मकदम है आपका दौलत इनायत में, फरमाइएगा आपकी फरमाइश। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका। इंशाअल्लाह ज़रूर व ज़रूर सलाम में आपकी पसंदीदा सलाम सुनाने की सादत सलाम की जी सलाम की ख्वाहिश है जी। इंशाअल्लाह भी इसके बाद कोई नात की ख्वाहिश करें। नात का प्रोग्राम तो मुकम्मल हो चुका है और वक्त बहुत हो चुका है। इंशाअल्लाह कल शाम में फिर आपके रूबरू रहेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। ठीक है इंशाअल्लाह ज़रूर। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। तो हमारी माँ ने बहुत बेहतरीन फरमाइश की है कि मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, ये सुनना चाहती हैं। और दूसरा या नबी सलाम अलैका सलाम की भी फरमाइश आपने की है। आइए, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। फलक के नज़ारे ये फरमाइश आपकी पहले तकमील हो चुकी है और प्रोग्राम इख्तितामी मराहिल में है और मनाक़िब चल रहे हैं। इंशाअल्लाह कल के दोस्तों हम रहेंगे आपके रूबरू, तो ज़रूर सुनाएंगे फलक के नज़ारे। ठीक, अस्सलाम वालेकुम। तो नाज़रीन इकराम, इसी तरीके से आप हमारे साथ बने रहिएगा। ये तमाम महीना रमज़ानुल मुबारक का हम रोज़ाना आपके रूबरू 10:30 से आपके रूबरू रहेंगे और आपके सामने आपकी फरमाइशें लेकर सना खान रसूल को पेश करते रहेंगे और वो आपकी फरमाइशें आप तक पहुँचाते रहेंगे। इस दौलत नात को यूँ ही हम इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ रमज़ानुल मुबारक के पूरे महीने पेश करते रहेंगे। इसके अलावा आप दुनिया भर में इंटरनेट के ज़रिए ऑनलाइन यू स्ट्रीम के ज़रिए इस प्रोग्राम को देख सकते हैं, या फिर तमाम हैदराबाद सिकंदराबाद में भी जिस तरीके से इस प्रोग्राम को देखा जा रहा है, ज़रूर ब ज़रूर इसी तरीके से आप हमारे तमाम प्रोग्रामों को देखिएगा और ज़रूर ब ज़रूर आप अपने मशवरों से हमें आगाह कीजिएगा कि हम और कौन से प्रोग्राम आपकी अपनी ज़रूरियात के एतबार से दीनी प्रोग्राम हम आपके लिए नशर करें। हम आपके कॉल के मुंतज़िर हैं इंशाअल्लाह वल अज़ीज़। आइए नाज़रीन इकराम, अब हम चलते हैं जनाब मोहम्मद अब्दुल मुबश्शिर साहब की जानिब और उनसे सुनते हैं तेरा नाम ख्वाजा गरीब नवाज। उसके बाद माँ तेरे दूध का हक़ हमसे अदा क्या होगा। अस्सलाम वालेकुम। तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन। तू रसूल पाक की आल है, तू रसूल पाक की आल है। तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा, तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा, तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा, तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा, तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा। तुझे बेकसों का क़याल है, तुझे बेकसों का क़याल है। मेरा बिगड़ा वक्त सवार तो, मेरा बिगड़ा वक्त सवार तो, मेरा बिगड़ा वक्त सवार तो, मेरे ख्वाजा मुझको नवाज तो, मेरे ख्वाजा मुझको नवाज तो, मेरे ख्वाजा अब तो नवाज तो, मेरे ख्वाजा अब तो नवाज तो, मेरे ख्वाजा सबको नवाज तो, मेरे ख्वाजा सबको नवाज तो। तेरी एक निगाहों की बात है, तेरी एक निगाह ख्वाजा, एक निगाह ख्वाजा, एक निगाह ख्वाजा, एक निगाह ख्वाजा, एक निगाह, तेरी एक निगाह की बात है। मेरी जिंदगी का सवाल है, मेरी जिंदगी का सवाल है। मेरा ख्वाजा, मेरा ख्वाजा, मेरा ख्वाजा अता रसूल है, वो बहार चिश्ती का फूल है,
وہ بہار گلشن فاطمہ وہ بہار گلشن فاطمہ چمنے علی کا نحال ہے چمنے علی کا نحال ہے وہاں بھیک ملتی ہے بے گماں وہاں بھیک ملتی ہے بے گماں وہ بڑے سقی کا ہے آستا وہاں سب کی بھرتی ہے جولیاں وہاں سب کی بھرتی ہے جولیاں وہاں خواجہ بھرتی ہے جولیاں وہ بڑے غریب نواز ہے وہ بڑے غریب نواز ہے میری آنکھ سے من میں سمانا میری آنکھ سے من میں سمانا میرے خواجہ جلوہ دکھاؤ نا میرے خواجہ جلوہ دکھاؤ نا تیری ایک جھلک ہی کی بات ہے تیری ایک جھلک تیری ایک جھلک تیری ایک جھلک خواجہ ایک جھلک ہی کی بات ہے میری زندگی میری عاشقی کا سوال ہے میری عاشقی کا سوال ہے میری عاشقی کا سوال ہے تیری شان خواجہ خواجگاں تجھے بے کسوں کا خیال سبحان اللہ ناظرین اکرام آج کی ہمارے اس پروگرام میں جو سب سے قبل فرمائش آئی تھی ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا اور سب سے آخر میں اس پروگرام میں اس کو شامل کیا جا رہا ہے جو میرے بھائی نے کال کیا تھا اور فرمائش کی تھی ان کو بہت دیر انتظار کرنا پڑا چونکہ پروگرام کو ایک سلسلے وار لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ تسلسل باقی رکھے تو ہم آپ سے معذرت خواہیں آئیے چلیے آپ کی فرمائش پر ہم آپ کو سناتے ہیں ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا وہ میری بدسلوکی پر بھی مجھے دعا دیتی ہے آغوش میں لے کر سب غم بھلا دیتی ہے یوں لگتا ہے جیسے جنت سے آ رہی ہے خوشبو میری ماں جب مجھے اپنے پلوں سے ہوا دیتی ہے کیا خوب بنایا ہے رب نے ماں کا رشتہ تیرا گھر کو بھی ماں جنت بنا دیتی ہے رات کو میں نے جنت کی سیر کی ہے صبح جب آنکھ کھلی تو سرما کے قدموں میں دیکھا زمانہ جب بھی مصیبت میں ڈال دیتا ہے زمانہ جب بھی مصیبت میں ڈال دیتا ہے بگڑی ہوئی بات خدا ہی سنبھال لیتا ہے یہ میری ماں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے ہاشم میں ڈوبتا ہوں تو دریا اچھال دیتا ہے ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا تم ہو ناراض تو تم ہو ناراض تو خوش ہم سے خدا کیا ہوگا ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا یاد ہے آج بھی اے ماں وہ زمانہ میرا مجھ کو اسکول تلک چھوڑ کے آنا تیرا سبزی چاڑا کی رکھتی ہوئی راتوں میں مجھے ماں چھپا لیتی تھی تو پیار سے باہوں میں مجھے گرمیوں میں مجھے آنچل کی ہوا دیتی تھی پھولنے پلنے کی تو مجھ کو دعا دیتی تھی راتی بھر جاگ کسی نے سلایا تو نے
نہیں بھوکی مگر مجھ کو کھلایا تو نے